بلا تاخیر بلا تمہید آپ کے سامنے ملک پاکستان کے نامور نعت خواں آپ کے سامنے تشریف لاتے ہیں اور مخصوص کن انداز کے ساتھ آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیں سناتے ہیں مولانا منشا قادری صاحب۔ گھڑی گھڑی کی گھڑی وال ویکھنا ہے پر جان دے ذکر سرکار دا ہے، سائیاں لا لینی بدھی نہیں رہنی کوئی وقت پہ چاہتیاں مار دا ہے، سائیاں لا لینی بدھی نہیں رہنی کوئی وقت پہ چاہتیاں مار دا ہے۔ اللہ کی حمد پیش کروں گا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت پیش کروں گا۔ اللہ کی قسم ادب دا مقام ہے، اگر تسی توجہ دے نال سماعت فرماؤ گے، میں دو جملے پہلا جملہ پڑھا گا، میں نو پتہ لگ جانا کہ میں 10 منٹ پڑھنا ہے یا میں 5 منٹ پڑھنا ہے۔ تھوڑا تسی قیمتی جے، تھوڑا ٹائم بھی بڑا قیمتی ہے۔ اللہ دی قسم تھوڑا ٹائم ساڑھے کو امانت ہے، 1 منٹ تھوڑا اسی ضائع نہیں کریں گے۔ اگر آپ میری طرف توجہ کریں، میرے کچھ جملوں کے بعد ہماری جماعت کے عظیم خطیب میری مراد حافظ محمد بنی امین عابد صاحب، ان کے بڑے بھائی محمد سید مدنی صاحب تشریف فرمائیں، آپ باپ کے سامنے کچھ بیان فرمائیں گے، اتنی دیر میں حافظ صاحب تشریف لائیں گے۔ میں پہلا جملہ پڑھن لگا تو میں نو پتہ لگ جانا کہ میں 2 منٹ پڑھنا یا 3 منٹ۔ سنیے گا توجہ سے سماعت فرمائیں۔ فرمانے لگے کہ شور کو بڑا سنتے ہیں، تو میں اے نعت خانہ دا خطبہ ہے، میں خطبہ پڑھ لگا، توجہ سے سماعت فرمائیں۔ کہ پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے، پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے۔ او تو سبحان اللہ کہنی جب میرے آقا اشارہ ہوئے گا کہ پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار پکاریں کہ گناہگار کہاں ہے، سرکار پکاریں کہ گناہگار کہاں ہے۔ اچھا سارے نہیں بولے دے ہاتھ بدا لی ہویا، میں پورے دل نال نہیں پڑھا تو میں جرمدار۔ دوبارہ جملہ پھر پڑھا گا، جب ہاتھ کا اشارہ ہو جائے گا تھوڑے دو میں ہاتھ اٹھ جان گے، محبت نال بولو گے سبحان اللہ کہ پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے، سرکار پکاریں کہ گناہگار کہاں ہے۔ سیدھے ہاتھ اٹھ جان، اللہ کرے ادا ہاتھ حجر اسود لگ جائے۔ سرکار پکاریں کہ گناہگار کہاں ہے، سرکار پکاریں کہ گناہگار کہاں ہے، سرکار پکاریں کہ گناہگار کہاں ہے، سرکار پکاریں کہ گناہگار کہاں ہے۔ کیڈا سونا سونا پل کاندا لاہیے
कहाँ नाले साडे दुख वंडदा नाले साडे दुख वंडदा नाले फलकां दा लाहीए सरकार पुकारे के गुनाहगार कहाँ हैं सरकार पुकारे के गुनाहगार कहाँ हैं। और अब्दुल हमीद भाई बड़ा ही तवज्जो तरफ जुमला परवाना जन्नत लिए ढूंढे ये असहाब मोहम्मद के वफादार कहाँ हैं तुसियो असहाब मोहम्मद के वफादार कहाँ हैं हत्था नहीं लड़ा के सरकार पुकारे के गुनाहगार कहाँ हैं सरकार पुकारे के गुनाहगार सरकार पुकारे के गुनाहगार कहाँ हैं सरकार पुकारे के गुनाहगार कहाँ हैं फूल खिड़ दे गलब खोले खोले केड़ा दिलीस करे जिदे मुँह विच रब बोले केड़ा दिलीस करे जिदे मुँह विच रब बोले क्यों ना कहता जावा कहना पड़ेगा अल्लाह दी कसम ऐसा जुमला वाला है जब पैदाइशी तौर पे गुंगे दे कन्ना दे अंदर जुमला जाएगा गूंगा बंदा कहेगा अल्लाह सोने काश के अज मैनू भी जबान अता कर देंदा अल्लाह जी मैं भी ऐसा सोना जुमला सुन के मुहब्बत दे नाल कहता सुभान अल्लाह तवज्जो कीजिएगा कहना पड़ेगा कि खैबर को फतह करने को सरकार ने खैबर को फतह करने को खैबर को फतह करने को सरकार ने बोला जब मेरे हाथ का इशारा हो जाए केड़ा बंदा अपनी जुबान दे विचों बोले हत्थां नूं लहरा के सुभान अल्लाह अल्लाह सोनिया महफल तो बाद वो बंदा जावे ओदी अख लगे मेरे आका दी ज़ियारत नसीब हो जाए लेकिन हाले नहीं जब हाथ का इशारा हो जाएगा कि खैबर को फतह करने को सरकार ने बोला खैबर को फतह करने को सरकार ने बोला खैबर को फतह करने को सरकार ने बोला क्या कि बुलवाइए बुलवाइए है तेरे करार कहाँ है बुलवाइए है तेरे करार हत्थां नूं खड़े करके मोहब्बत नाल बोल देना सुभान अल्लाह बुलवाइए है तेरे करार कहाँ है खैबर को फतह करने को सरकार ने बोला कि बुलवाइए बुलवाइए है तेरे करार कहाँ है सरकार पुकारे के गुनाहगार तुसी सोने बड़े लगते जो जब माशाअल्लाह सुभान अल्लाह कहते हैं सरकार पुकारे के गुनाहगार कहाँ गुनाहगार बंदा आखिर पे सच्चा बादल लगा के कहेगा सरकार
सरकार पुकारे के गुनाहगार कहाँ है सरकार सरकार नारा तकबीर शान मुस्तफा मकाम मुस्तफा शान सहाबा शान अहले बैत शान औलिया अल्लाह मौलाना मनशा कादरी साहब नारा तकबीर शान मुस्तफा मकाम मुस्तफा मौलाना कारी मनशा कादरी साहब अच्छा एक गुजारिश है भाई दी मोहब्बत ही पैसे वेला दे गया लेकिन साडा ठीक है इजाजत ठीक है एक बार उची फिर बोलो लेकिन तुसी पैसे दे के जांदे किथे भाई इत्थे मेरे कोल बहुत है माशाअल्लाह तुसी इत्थे बहुत है इत्थे आ जा खैर आजो इत्थे थानू एक सो इस तो भी सोना एक और जुमला दें एक बार उची फिर बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह खैबर को फतह करने को सरकार ने बोला बुलवाइए है तेरे करार कहाँ है मौलाना बिन्यामीन आबद साहब जोर दे नारा मारो पहली दफा साडे कोल आए ने मौलाना बिन्यामीन आबद साहब नारा तकबीर शान मुस्तफा खैबर को फतह करने को हजरत अली दे बीबी फातिमा दे पुतना दी गल होन लगी है कहना पड़ेगा कोई जोड़ा तीरां दा कोई जोड़ा तीरां दा दुल्हन बिला जवाब दुल्हा बिला जवाब दुल्हन बिला जवाब दुल्हा बिला जवाब दुल्हन का नाम दहरा दुल्हा अब कुराब दुल्हन बिला जवाब दुल्हन बिला जवाब दुल्हन बिला जवाब और दुनिया वाले इस जोड़े का खुदा ने खुद कीता इंतखाब इस जोड़े का खुदा ने खुद कीता इंतखाब दुल्हन दा नाम बखरा दुल्हा अबू तुराब दुल्हन बिला जवाब यकीनन मेरा कलाम इख्तिताम की तरफ जा रहा है। मैंने इब्तिदाइया जुमले आप बाप के सामने इब्तिदाइया जुमले जरा थोड़े से लंबे हो गए। अब नात रसूल मकबूल के चंद जुमले समाअत फरमा लीजिएगा। एक मरतबा फिर मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। के रब्बा तेरा नबी
वेखिया रब तेरा नबी नाल प्यार वेखिया सब नाल सोना तेरा यार वेखिया हाँ सब नाल सारे पढ़ो मिल के पढ़ो सब नाल सोना तेरा यार वेखिया जिस बंदे का नाम पढ़ गया तो मैं हाथ उठ जाए अल्लाह सोने दुनिया के अंदर उस बंदे को किसी बंदे का मोहताज ना हो गए जिस बंदे का 5 सेकंड वास्ते हाथ उठ जाए अल्लाह सोने दुनिया के अंदर उस बंदे को कभी फालत ना हो सब नाल सोना तेरा यार वेखिया सब नाल सोना तेरा यार वेखिया सब नाल सोना तेरा यार वेखिया किवें करा करियो दे हुसैन जमाल दा कोई भी नसानी बीबी आमना दे लाल दा हाँ कोई भी नसानी बीबी आमना दे लाल दा काबे दैछा कोई नहीं काबे दैछा कोई नहीं मेरे कमली वाले गई यार जग विच मां कोई नहीं किवें करा करियो दे हुसैन जमाल दा कोई भी नसानी बीबी आमना दे लाल दा फल का तन का ददार वेखिया सब नाल सोना तेरा यार वेखिया सब नाल सोना तेरा यार वेखिया और इस कलाम का आखिरी जुमला कहना पड़ेगा सताया आसमाना ताई नाल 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 दंदाए सताया आसमाना ताई नाल नाल दंदाए एक थात जाके जिब्राइल रुक दंदाए हाँ एक थात जाके जिब्राइल रुक दंदाए असा तैन पल का तो पार वेखिया सब नालू सोना तेरा यार वेखिया थोड़ी आवाज कम कम हो चौक तक जानी चाहिए सब नाल सोना तेरा सब नाल सोना तेरा सब नाल सोना तेरा यार वेखिया सब नाल सोना तेरा यार वेखिया काफी फरमाइशें उधार नहीं आसी अगे भी जाना है मैं 2 जुमलों के तो बाद 2 जुमले पढ़ के थोड़े तो इजाजत चाहांगा इंशाल्लाह उस्ताद मोहतरम का नहीं एक बार उच्ची फिर बोलो सुभान अल्लाह हज़रत ईशान जो चार को मारो अच्छा चलो 2 जुमले मैंने पढ़ने थे मैं हजरत अली की शान में 2 जुमले पढ़ देता हूँ तवज्जो से समाअत फरमाइएगा कि अल्लाह का कबा शेर के बलियां कबली गए एक बंदा बोलता पे बाकी बुजुर्ग मेरे चुप बैठे रहे अल्लाह का कबा शेर के बलियां कबली गए अल्लाह का कबा शेर के बलियां कबली गए शेर बंदा खते कहना सुभान अल्लाह अल्लाह का कबा शेर के बलियां कबली गए वो मेरा अली तेरा अली रब का वली है वो तेरा अली मेरा अली सब का अली है अल्लाह का कब शेर का वलियों का वली गए वो तेरा अली मेरा अली सब का अली है दुल्हन बनी गए फातिमा भोला गए मुर्तदा
علی مولا علی مولا علی ہے اللہ کا کعبہ شیر کا ولیوں کا ولی گئے آخری نماز میں اللہ کا کعبہ شیر کا ولیوں کا ولی گئے وہ مولا علی مولا علی مولا علی ہے وہ مولا علی مولا علی مولا علی ہے وہ مولا علی مولا علی مولا علی ہے کیا جانتا ہے شان تو بنتے رسول کی کیا جانتا ہے شان تو بنتے رسول کی رات بندے جاگن لگے دے چیک کر لیا دے بندے جاگن لگے دے میں پورے رسول دے نال کہنا وہ بندہ جڑا جملے تو نہیں بولے گا نو 500 انعام دیتا جائے گا کیا جانتا ہے شان جنہیں انعام لینا دے میرے کول آ جائے گے کیا نہ کہنگا جمع کیا جانتا ہے شان تو بنتے رسول کی حسنین کی اماں کا تزا جائے علی گئے حسنین کی اماں کا تزا جائے علی گئے حسنین کی اماں کا تزا جائے علی گئے وہ مولا علی مولا علی مولا علی ہے اللہ کا کعبہ شیر کا ولیوں کا ولی گئے وہ تیرا علی میرا علی رب دا ولی ہے الحمدللہ مغالطے تے چھڑ کے جاؤ میرا خیال ہے بڑی تھوڑی مہربانی آخری پہلی دفعہ آیا اچھا مغالطے اتھے چھڑ کے جاؤ اہل حدیث دا سٹیج ہے پڑھن والا کون ہے اہل حدیث ہے سنی نہیں اہل سنت کہہ سکتے جلے سنت سے بندہ عمل کرتا ہے تحقیق کریا کرو مغالطے نال لے کے جاؤ کہندے نے کہ وابی اللہ دے پاک پیغمبر دی شان بیان نہیں کر دے ایک لوگ تسی تھوڑے اندر بھی ہونگے اپنے قاری صاحب نو ملے ہونا کوڑو مسئلے پوچھو لوگ کہندے نے کہ اہل بیت دی شان بیان نہیں کر دیا کی ہو رہا سی ہون کہنٹے تو سن شان سچیاں دیا ہے درد بچیاں دیا کچھ گل سمجھ آئی کہ نہیں میں دوبارہ پھر پڑھنا جو سمجھ آئے تو پھر کہہ دی سبحان اللہ سن شان سچیاں دیا ہے درد بچیاں دیا عبدالحمید بھائی ذرا کیمرہ پیچھے گھمائی میں دوبارہ جملہ پھر پڑھا گا ذرا میرے ویرہ دے چہرے اللہ دی قدمے کیتھے کیمرہ لگ گیا اللہ نے کیمرہ اوپر لایا تھانو دیرا نوٹ کر سن شاہ نہ سچے آدھی عبادت دے اندر شامل ہو جا سبحان اللہ کہتے سن شاہ نہ سچے آدھیاں ہے درد بچیاں دیا ہے درد بچیاں دیا دل تو لگاوے کڑا یادا بلاوے کڑا سینے تے رکھیاں دیا ہے درد بچیاں دیا ہے درد بچیاں دیا سن شان سچیاں دیا ہے درد بچیاں دیا اور خطبے نو چھڈ کے پڑھے خطبے نو چھڈ کے پڑھے سونا نبی صفتاں کرے نوابی چچیاں دیا ہے درد بچیاں دیا ہے درد بچیاں دیا آخری جملہ پہ میرا سلام کہنا پڑے گا حاکم کو پہ لگا سالو نگل
सच्चियां दिया हैदर दे बच्चियां दिया हैदर दे बच्चियां दिया के मौला सजदे ते सर होवे तेरी हमद सना होवे मेरे पता ते घर वेले बस तेरा ही नाम होवे मौला सजदे ते सर होवे तेरी हमद सना ये थे मंशा कादरी साहब बड़े मखसूस कुन अंदाज के सामने आपके सामने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नातें सुना रहे थे।